अस्सलाम वालेकुम। जेएम उर्दू के साथ मैं हूं मरियम शेख। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह खैरपुर नाथन शाह पहुंच गए। दोनों अहम रहनुमाओं ने नवाही गांव झकरू में टेंट सिटी का दौरा किया और सैलाब मुतासरा से मुलाकातें की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को सैलाब मुतासरा इलाकों में होने वाली तबाहकारियों पर ब्रीफिंग। जीसी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर से मुस्ताफी होने के मुतालबे की करारदाद पंजाब असेंबली में जमा। करारदाद मुस्लिम लीग नून के रुकन सादिया तैमूर की जानिब से जमा कराई गई। ये ऐवान गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी लाहौर में सियासी जलसे के इनेकाद पर गहरी तशवीश का इजहार करता है। बिल का मतन। खैरपुर नार्थन शाह से पानी क्यों नहीं निकाला गया? हैदराबाद सिंध हाई कोर्ट बेंच डीसी दाऊद पर बरहम। डीसी दाऊद को 2 घंटे में अदालत में पेश होने का हुक्म। बसूरत दीगर डीसी दाऊद को गिरफ्तार करके अदालत में लाया जाएगा। शहरी और वकला की जानिब से खैरपुर नार्थन शाह सैलाबी पानी की निकासी का हुक्म दे दिया गया। खैरपुर नार्थन शाह में सैलाब के सताए मुतासरीन पर सांपों का खतरा मंडलाने लगा। मुख्तलिफ इलाकों में खतरनाक नस्ल के सांप ने डेरे डाल लिए। सैलाब मुतासरीन की जिंदगियां खतरे में पड़ गई। मुतासरा इलाकों में सांप के डसने की वैक्सीन भी नायाब हो गई। मातली बारिश और सैलाब मुतासरा को राह मंजिल की जानिब से राशन तकसीम किया गया। राह मंजिल के नुमाइंदगान का कहना था उनकी पूरी टीम बरसात मुतासरीन की हर मुमकिन मदद करेगी। मुतासरीन की बहाली के लिए दिन रात कोशिश करेंगे। बूरेवाला में किसान इत्तेहाद का मुतालबात के हक में डीएसपी दफ्तर के सामने मुजाहरा। किसानों ने रुकावटें खड़ी करके दिल्ली मुल्तान रोड ब्लॉक कर दी। बिजली के बिल, नजर आतिश और हुकूमत के खिलाफ खूब नारेबाजी की गई। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का 28 सितंबर को बूरेवाला जलसा मुलतवी। पीटीआई में दड़ेबंदी और कशीदगी के बायस जलसा मुलतवी हुआ। जलसा गाह में बैनर्स लगाने पर 2 मुतहारिब दड़ों में गालम गलोच। जलसा मुलतवी होने पर कारकुनान में शदीद गम गुस्सा। हामिद सईद काज़मी साबिक वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर के प्रेस क्लब लियाकत अबूर आमद। हामिद सईद काज़मी ने हल्का एन 169 से इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया। सियासत में हूँ और इसी हल्के से इलेक्शन में हिस्सा लेना है। हामिद सईद काज़मी की मीडिया से गुफ्तगू। बूरेवाला में 2 मुसल्लह डाकू घी कंपनी के मुलाजिम से 25 लाख नकदी छीन कर फरार। कंपनी मुलाजिम कार पर रिकवरी करके वापस शहर आ रहा था। टिकट की वारदात थाना सहकुआ के इलाके बिन मोड़ के करीब हुई। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। गढ़ी यासीन घरेलू तनाजा पर 2 कजन गुलाब और अब्दुल्ला सोमरू में झगड़े में इस्माइल सोमरू शदीद जख्मी। वाक़े घरेलू तनाजे पर पेश आया। पिंडी बटिया के इलाके सुखेखी में गर्ल्स स्कूल के सामने तलबा को अगवा करने की कोशिश नाकाम। तलबा के शोर करने पर स्कूल चौकीदार और मुकामी अफराद ने मुलजिम को पकड़ लिया। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। खबर शामिल करेंगे आपको बताएं वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह के हमरा खैरपुर नार्थन शाह पहुंचे, जहां इन्होंने नवाही गांव जाकरो में कायम खैमा बस्ती का दौरा किया, जबकि खैमा बस्ती में मुकीम सैलाब मुतासरीन से मुलाकात भी की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बच्चों से सवालात पूछे। सही जवाब देने पर बच्चों की हौसला अफजाई भी की। वज़ीर-ए-आज़म ने बच्चों से सवाल किया, आपका वज़ीर-ए-आज़म कौन है? जिस पर बच्चों ने जवाब दिया कि शहबाज शरीफ। बच्चे के जवाब पर शहबाज शरीफ ने कहा, मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जिसके बाद वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को खैरपुर नार्थन शाह में होने वाली तबाहकारियों के मुताल्लिक ब्रीफिंग भी दी गई। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने वज़ीर आला सिंध के हमरा खैरपुर नार्थन शाह में सैलाब मुतासरा इलाकों का फ़िज़ाई जायजा भी लिया। इस मौका पर वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ये भी हिदायत की गई कि सैलाब मुतासरीन की हर मुमकिन इमदाद की जाए और इन्हें तिब्बी इमदाद फराहम की जाए। दुरानी हाउस में हाजी सरदार मोहम्मद दुरानी की रहाइशगाह पर सूबाई वज़ीर इंडस्ट्री हाजी मोहम्मद खान अतमा खेल और नराय प्रेस क्लब के सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए कहा, बलूचिस्तान के सूबाई हुकूमत मुस्तहकम है और इत्तेहादियों के दरमियान मुकम्मल इत्तेहाद और इत्तफाक है। कोई भी रद्दोबदल इत्तेहादियों की मुशावरत से किया जाएगा। वजारतों में रद्दोबदल की बातों में कोई हकीकत नहीं, ये महज अफवाहें हैं। कोई भी रद्दोबदल तमाम तर इत्तेहादियों से मुशावरत की मुताबिक ही किया जाएगा और इत्तेहादियों के दरमियान मुकम्मल हम आहंगी है। उन्होंने कहा कि हालिया बारिशों और सैलाबी सूरत हाल पर पूरा सूबा और हुसूसन लोड़ालाई में शदीद नुकसानात हुए और जानी नुकसानात के साथ साथ माली नुकसानात भी हुए, जिसके अजाले के लिए हुकूमत की जानिब से जानी नुकसानात वाले को नकद 10 लाख रुपए दिए गए और माली नुकसानात के अजाले के लिए हर मुमकिन सर्वे में मसरूफ़ अमल है। जैसे ही सर्वे मुकम्मल होगा, इनके नुकसानात के अजाले के लिए इक़दाम किए जाएंगे।
आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर चाही डॉक्टर कहवार बलोच ने कहा कि टाइफाइड पर काबू पाने के लिए वैक्सीन मुहिम 3 अक्टूबर से शुरू होगी। उन्होंने मजीद कहा कि टाइफाइड का जो गेट वैक्सीन मुहिम जिला चाही के 3 कुंजानबाद यूनियन काउंसिल में होगी, जिसके तहत 9 माह से 15 साल तक के 21,670 बच्चों और बच्चियों को टाइफाइड से बचाव के टीके लगाए जाएंगे। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने मीडिया के नुमाइंदे अंजुमन ताजरान और मुकामी काउंसलर सैयद तनुजी जान कुशाई अब्दुल रहमान रेकी को ब्रीफिंग में बताया। इस मौका पर महकमा सेहत, WHO और यूनिसेफ के नुमाइंदे भी मौजूद थे। DHO डॉक्टर कहवर बलोच, DHCS और ताज मोहम्मद बलोच ने बताया कि टाइफाइड के खिलाफ मुहिम शहरी ज़्यादा आबादी वाले शहरी आबादियों में शुरू की गई, क्योंकि ये मर्ज ऐसे मकामात पर ज़्यादा फैलता है। उन्होंने कहा कि टाइफाइड से बचाव का वैक्सीन जो है मुकम्मल तौर पर महफूज और इंतहाई मुफीद है, जिससे इनके मर्ज की शिद्दत पर काबू पाया जा सकता है। पाकपतन में सियाहत के आलमी दिन के मौका पर जिला इंतजामिया के ज़ेर एहतमाम आगाही वॉक का इंतजाम किया गया। वॉक में जिला अफसरान, सियासी समाजी तंजीमों और सिविल सोसाइटी के अफराद ने शिरकत की। चाहत वॉक की क़यादत डिप्टी कमिश्नर पाकपतन सैयद आसिफ हुसैन शाह ने की। वॉक के शुरा से खिताब करते हुए मुकर्रीन का कहना था, पाकिस्तान सैर तफरीक और दिलफरेब मनाजिर से मालामाल है। बेशुमार तरक्की याफ्ता ममालिक की मुआशरत शोबा सियाहत की खिदमत की मरहूम मिलत है। आवाम को सैर सियाहत के मौके फराहम करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। मुल्क की मुआशरत की बेहतरी के लिए शोबा सियाहत का फ़रोग़ दौर हाजिर की अहम ज़रूरत है। पाकिस्तान के सियाहती मकामात की खूबसूरती के हवाले से सियाहों के लिए खुसूसी दिलकशी रखती है। टूरिज्म डिपार्टमेंट सियाहती सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए बेहतरीन अंदाज में काम कर रहा है। वज़ीरिस्तान में दहशत गर्दों के साथ लड़ते हुए शहीद फौजी का दस्ते खाकी इनके आबाई गांव गुंदब पहुंचा दिया गया। शहीद की नमाज जनाजा फौजी दस्ते के चाको चबंद दस्ते ने सलामी पेश करते हुए अदा की। वज़ीरिस्तान दहशत गर्दों के हमले में शहादत का रुतबा पाने वाले मोहम्मद हुसैन शहीद आलाबाद के नवाही गांव गुंदब का रहायशी था। फौजी मोहम्मद हुसैन मुल्क की सरहदों की हिफाजत करते हुए जान शहादत नोश फरमा गए। शहीद फौजी वालिदैन का इकलौता बेटा था। शहादत का रुतबा पाने वाले फौजी जवान मोहम्मद हुसैन की नमाज जनाजा आलाबाद के नवाही उनके आबाई गांव कुंदबन में मुकामी कब्रिस्तान में फौजी दस्ते ने सलामी पेश करते हुए फौजी एजाज के साथ शहीद की नमाज जनाजा अदा की। नमाज जनाजा में अजीज़ व अकारिब के अलावा शहरियों की बहुत बड़ी तादाद ने भी शिरकत की। जहानिया से खबर शामिल करते हैं, आपको बताएं जहानिया में चोरी और डकैती के मुल्ज़मान गिरफ्तार न करने पर पुलिस थाना ठट्टा सादकाबाद के खिलाफ शहरियों का प्रेस क्लब जहानिया में एहतजाज। जहानिया में चोरी और डकैती के मुल्ज़मान गिरफ्तार न करने पर जहानिया के नवाही गांव चेक नंबर 118-10R के रहायशियों का जहानिया प्रेस क्लब में एहतजाजी मुज़ाहरा। मुकदमे के मुद्दई मोहम्मद तनवीर संधू का कहना है, चोर मेरे घर से 5 लाख रुपए नकदी, तलाई जेवर और दीगर घरेलू सामान चोरी कर ले गए। पुलिस ने FIR तो दर्ज कर ली, मगर हमारे नामजद मुल्ज़मान साजिद भट्टी वगैरह गिरफ्तार नहीं कर रही। उल्टा मुल्ज़िम साजिद हमें कत्ल करने की धमकियां दे रहा है और हमें मुकदमे से दस्तबरदार होने के लिए धमकियां भी दी जा रही हैं। सिखपुर के इलाके नवाकोट लाफिया में चौकी सिखपुर पुलिस ने चादर दीवारी का तकद्दुस इस्तेमाल करते हुए घर पर धावा बोल दिया। अहले खाना को तशद्दुद का निशाना बनाकर घरेलू सामान तोड़ दिया, सामान और नकदी रकम उठा कर ले गए। अहले इलाका का एहतजाज, हुकाम बारा से नोटिस लेने का मुतालबा। सिखपुर के गांव नवाकोट लाडिया में चौकी सिखपुर पुलिस एहलकार बगैर लेडी कांस्टेबल रफीक अहमद के घर चार दीवारी का तकद्दुस इस्तेमाल करते हुए दाखिल हो गए। टीवी, बर्तन और फर्नीचर समेत घरेलू सामान तोड़ डाला। दौरान तलाशी नकदी और सामान उठा ले गए। पुलिस ने खातीन और बच्चों से बदतमीजी की, जिस पर अहले इलाका सरापा एहतजाज बन गए। मुजाहिरीन का मुतालबा है पुलिस ज्यादती का नोटिस लिया जाए। गढ़ी यासीन फायरिंग में बेदर्दी से कत्ल हुए मकतूल मीर खान चांडियों के कत्ल में मुलव्विस कातलों की गिरफ्तारी के लिए रोड ब्लॉक कर दी गई। गढ़ी यासीन में एक रोजा कबल फायरिंग में बेदर्दी से कत्ल हुए मकतूल मीर खान चांडियों के कत्ल में मुलव्विस कातलों की गिरफ्तारी के लिए वर्सा ने रोड ब्लॉक कर दिया। कौमी शाहराह पर बंद करके एहतजाजी मुज़ाहरा किया गया, जबकि कातलों की गिरफ्तारी के लिए रोड बंद कर दिया गया। इस मौका पर मकतूल मीर खान चांडियों की बहन हसीना फारूक ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, मकतूल मीर खान चांडियों के कातलों को गिरफ्तार नहीं कर रही, मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करके हमारे साथ इंसाफ किया जाए। खैरपुर नार्थन शाह में पाक फौज का रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन जारी। मुख्तलिफ इलाकों में पाक फौज की जानिब से खुश्क राशन, मच्छरदानियाँ और खैमे तकसीम किए गए। पाक फौज के जवानों ने सैलाबज़दा इलाकों में कश्ती और हेलीकॉप्टर के जरिए सैकड़ों खानदानों में खुश्क राशन तकसीम किया। रवा माह के दौरान ज़िला दाऊद में पाक फौज की जानिब से इख्तिलाफ मुतासरीन में खुश्क राशन जबकि खैमे तकसीम किए गए। तिब्बी इमदाद कैंपों का इनेकाद करके हज़ारों मुतासरीन को तिब्बी इमदाद के साथ मुफ्त अद्वियात भी फराहम की गई।
کوہوٹا میں چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام بڑے عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ عزادار حسین نے حضرت امام حسین علیہ السلام کی لازوال قربانیوں کا فلسفہ بیان کیا، سینہ کوبی اور زنجیر زنی کر کے اپنی عقیدت کا نذرانہ پیش کیا۔ مزید جانتے ہیں ندیم آزاد کی اس رپورٹ میں۔ کوہوٹا میں بھی چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام بڑی عقیدت اور احترام کے ساتھ منایا گیا۔ چہلم حضرت امام علیہ السلام کے موقع پر شہدائے کربلا کی لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے جلوس میں شریک عزاداروں نے سینہ کوبی اور زنجیر زنی کرتے ہوئے اپنی عقیدت کے نذرانے پیش کیے۔ ماتمی جلوس روایتی انداز میں مرکزی امام بارگاہ قصر آل عمران سے برآمد ہوا اور اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا واپس قصر آل عمران میں آ کر اختتام پذیر ہوا، جس میں سینکڑوں عزادار حسین شریک ہوئے۔ جلوس کے راستوں میں عزاداروں کے لیے سبیلیں اور لنگر و نیاز کا اہتمام کیا گیا تھا۔ جلوس کے راستوں پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ جلوس کی جانب آنے والے تمام داخلی اور خارجی راستوں کو بیریل اور خاردار تاریں لگا کر بند کیا گیا۔ اس موقع پر تحصیل میونسپل کارپوریشن کا عملہ بھی موجود تھا، جبکہ کسی بھی قسم کی ایمرجنسی کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے سول ڈیفنس اور پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی، جس کی نگرانی ایس ایچ او تھانہ کوہوٹا شہد گیلانی نے کی۔ اس موقع پر ٹریفک کو رواں دواں رکھنے کے لیے سٹی ٹریفک پولیس کی بھاری نفری بھی موجود تھی، جس کی نگرانی وارڈن انچارج مرزا خورم نے کی۔ چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام کے موقع پر امن و امان کی فضا کو برقرار رکھنے پر اہل علاقہ نے تمام سیکیورٹی اداروں کا شکریہ ادا کیا۔ میاں والی سے خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں میاں والی کی تحصیل پلا کو ملانے والا روڈ 1 سال بعد بھی مکمل نہ ہو سکا۔ روڈ پر کام بند ہونے سے عوام الناس کو مشکلات کا سامنا۔ چودھری محمد آصف ارائیں سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ جی ارائیں بتائیے گا۔ جی بالکل، میاں والی کی تحصیل پپلا کو بامنا والا سے ملانے والا روڈ عرصہ 1 سال سے التوا کا شکار ہے۔ ٹھیکیدار کام کو چھوڑ کر رفو چکر ہو چکا ہے۔ سڑک پر بکھرے پتھروں کی وجہ سے جہاں حادثات روز کا معمول بن چکے ہیں، تو وہیں دھول مٹی سے شہری گلے اور سانس کے امراض کا شکار ہو رہے ہیں۔ شہریوں کو اس روڈ کا تعمیراتی کام جو سست روی کا شکار ہے، جو مکمل طور پر ٹھپ ہو کر رہ گیا ہے، اس روڈ کو لے کر کن مشکلات کا سامنا ہے، ان سے اس حوالہ سے بات کریں گے۔ آپ کیا بتائیں گے، اس روڈ کا کام بند ہے، کن مشکلات کا سامنا ہے؟ یہ بھائی 1 سال پہلے کام شروع تھے، کام بند پہ روزانہ اتنے ایکسیڈنٹ حالت رہتے پہ، روڈ دی شہریاں دی حالت رہتے پہ روزانہ اتنے ایکسیڈنٹ تھے، شہری اس تو بڑے تنگ ہیں۔ حکومت اپیل پہ مہربانی کر کے روڈ بنایا وجہ روڈ بنایا جائے، شہریوں کی طرف سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ ایک اور شہری بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی اس حوالہ سے بات کریں گے۔ آپ بتائیں گے کن مشکلات کا سامنا ہے؟ جی بالکل، بہت وڈیاں مشکلات یہ ہیں کہ خاص کر اس روڈ دی وجہ تو سارے جڑے مریض ہوندے نا، اساں سب تو زیادہ تکلیف سانو مریضاں دی ہے کہ سارے مریض ہسپتال گھن کے ویندے ہیں نا، ایک تو ٹائم زیادہ لگ ویندا ہے۔ اگر خدا نہ خاصہ ڈلیوری کیس آوے تو اس واسطے بہت بڑی پرابلم ہوندی ہے، بہت بڑی پرابلم ہوتی ہے۔ عام شہری ہوں، طلبہ طالبات ہوں یا مریض ہوں، سبھی کو اس روڈ سے گزر کر جو ہے وہ پپلا شہر پہنچنا ہوتا ہے، اور شہریوں کو جو ہے بے پناہ مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں کی طرف سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے انتظامیہ سے اور اعلیٰ حکام سے کہ معاملہ کا نوٹس لیا جائے اور سڑک کے تعمیراتی کام کو جلد از جلد مکمل کیا جائے، تاکہ یہ روڈ عوام الناس کے لیے جو ہے وہ آسانیاں پیدا کر سکے۔ جی لیاقت پور میں سیرت النبی اسکالرشپ کے تحت نمایاں پوزیشن لینے والے گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج کے ہونہار طلبہ میں چیک تقسیم تقریب کے مہمان خصوصی ڈاکٹر ابراہیم ڈائریکٹر کالج بہاولپور ڈویژن تھے۔ حکومت پنجاب کی طرف سے ہونہار طلبہ کے لیے سیرت النبی اسکالرشپ کے تحت نمایاں پوزیشن لینے والے طلبہ میں چیک تقسیم کیے گئے۔ تقریب گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج میں منعقد کی گئی، جس کے مہمان خصوصی ڈاکٹر ابراہیم ڈائریکٹر کالجز بہاولپور ڈویژن تھے۔ تقریب میں لیاقت پور خانپور کے کالجز کے پرنسپل نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب میں ڈائریکٹر کالجز نے کہا، حکومت پنجاب کی طرف سے ہونہار طلبہ کی حوصلہ افزائی کے لیے سیرت النبی اسکالرشپس کے تحت 50,000 روپے فی طالب علم دیا جا رہا ہے۔ محکمہ جنگلات چولستان کے رینج افسران ہی گینگز کی سرپرستی کرتے ہوئے کروڑوں کا ٹمبر چوری کرانے لگے۔ خیرپور ٹامیہ والی محکمہ جنگلات کے افسران و عملہ کی مجرمانہ ملی بھگت سے ٹالوں کھویا بنانے والی فیکٹریوں ہوٹلوں پر سرے عام ٹمبر فروخت کیا جانے لگا۔ جنگلات کے افسران و عملہ نے کرپشن کا بازار گرم کرتے ہوئے قومی خزانے کو ماہانہ کروڑوں روپے کا رگڑا لگانا شروع کر دیا۔ چولستان میں محکمہ جنگلات کے افسران کی مجرمانہ ملی بھگت سے کثیر تعداد میں موجود۔ سی ای او سے ڈاکٹر اظہر عباس نقوی کا ڈی ڈی ایچ او ڈاکٹر بلال صابر کے ہمراہ کارڈیک سینٹرل چونیا کا اچانک دورہ۔ انہوں نے کہا کہ عوام کو دی جانے والی سہولیات میں غفلت برداشت نہیں کریں گے۔
CEO صحت ڈاکٹر اظہر عباس نقوی کا DTHO ڈاکٹر بلال صابر کے ہمراہ کارڈیالک سینٹر چونیا کا دورہ کرتے ہوئے عملے کی حاضری، صفائی ستھرائی، اسپتال میں موجودہ صورتحال، خواتین وارڈ، ایمرجنسی وارڈ، ECG روم، مین میڈیکل سٹور اور کووڈ ویکسینیشن کاؤنٹرز کا جائزہ لیا۔ ادویات کی کمی کا نوٹس لیتے ہوئے ہدایات جاری کی کہ کسی بھی صورت عوام کو دی جانے والی سہولیات میں غفلت برداشت نہیں کریں گے۔ چونیا میں ارزانی پور ڈی میڈیکل لیب کا شاندار افتتاح، سیاسی سماجی شخصیات کے علاوہ تحصیل بھر سے صحافی برادری نے شرکت کی۔ جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ لیبارٹری سے علاقہ بھر کے لوگ مستفید ہوں گے۔ مزید دیکھتے ہیں میاں احمد کی یہ رپورٹ۔ الہ آباد کے نواحی علاقہ ارزانی پور میں دی میڈیکل لیب کی افتتاحی تقریب میں صحافی، سیاسی، سماجی شخصیات نے شرکت کی، جس میں چودھری اختر ضیاء، مشتاق چودھری، چودھری اسماعیل، سردار جنگیر شیو ڈوگر، کوآرڈینیٹر وزیر اعلیٰ پنجاب اور دیگر نے افتتاح کیا۔ افتتاح کے موقع پر معروف عالمی دین حافظ غلام مصطفیٰ نے دعائے خیر فرمائی اور آنے والے معززین کے تواضع میڈیکل لیب کے اونر میاں محمد احمد نے کھانے اور مٹھائی سے کی۔ افتتاح کی تقریب میں میاں حنبل ثنا کریمی امیدوار MPA، چودھری جاوید شمشاد امیدوار MPA، حاجی غلام رسول، سردار جنگیر شیو ڈوگر، سردار کاشف سلیم، چودھری اختر ضیاء، مشتاق چودھری، چودھری اسماعیل، مدثر بھٹا، سردار جمیل سلیم ڈوگر، میاں عدیل اشرف، رقیب خان، خالد محمود انجم، ارشد سامل، ملک مصطفیٰ کمال اور دیگر نے شرکت کی۔ لیب کے اونر نے عوام کو خوشخبری دی کہ دی میڈیکل لیب 24 گھنٹے عوام کو سروس فراہم کرے گی۔ مستحق و نادار لوگوں کے ٹیسٹ فری ہوں گے۔ لیبارٹری کے افتتاح کے دوسرے روز فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا، جس میں ڈاکٹر نویر احمد اسکن اسپیشلسٹ نے مریضوں کا چیک اپ کیا اور میڈیکل لیب کے اونر میاں محمد احمد رحیم کی جانب سے مریضوں کو فری ہدیات بھی دی گئی۔ میڈیکل کیمپ کے پہلے روز سینکڑوں کی تعداد میں مریضوں کو فری ہدیات اور چیک اپ کیا گیا۔ حاصل پور سے خبر شامل کرتے ہیں۔ حاصل پور میں مبینہ اغوا کے واقعات کا ڈراپ سین، تمام واقعات فیک نکلے۔ سوشل میڈیا پر بچوں کے اغوا کی خبروں کی وجہ سے شہری خوف و ہراس میں مبتلا ہو رہے تھے۔ SDO سرکل حاصل پور رانا اکمل رسول نادر نے پریس بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ سوشل میڈیا پر بچوں کو اغوا کرنے والے گروہ کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ اس معاملے میں پکڑے جانے والے 3 اشخاص ذہنی مفلوج ہیں اور 2 اشخاص کی حالت کو دیکھ کر شہریوں نے سمجھا کہ شاید یہی بچوں کو اغوا کرنے والے ہیں، جبکہ ایک شخص جو کہ اپنی سگی پوتی کو لے کر جا رہا تھا، شہریوں نے مشکوک سمجھ کر اس کو تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد پولیس کے حوالے کیا۔ مکمل تحقیق اور تفتیش کے بعد پتہ چلا کہ تمام واقعات غلط فہمی کی بنیاد پر پیش کیے گئے۔ کشمور کے علاقے گٹو کے بے نظیر انکم سپورٹ سینٹر پر خواتین کو پیسے نہ ملنے کے خلاف سیلاب اور برسات متاثرین کا گٹو میں احتجاجی مظاہرہ، دھرنا، مظاہرین کی بے نظیر انکم سپورٹ سینٹر انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی، متاثر خواتین کو پیسے فراہم کرنے کا مطالبہ۔ کشمور کے علاقے گٹو کے بے نظیر انکم سپورٹ سینٹر پر خواتین کو پیسے نہ ملنے، سفارش اور کٹوتی کے عوض پیسے ملنے کے خلاف سیلاب اور برسات متاثرین کا احتجاجی مظاہرہ، مظاہرین کی سینٹر انتظامیہ ڈائیورس ریٹیلرز کے خلاف شدید نعرے بازی۔ اس موقع پر مظاہرین کا کہنا تھا گزشتہ کئی روز سے گٹو کے بے نظیر انکم سپورٹ سینٹر کے دھکے کھا رہے ہیں۔ سینٹر پر موجود خواتین صبح سے شام تک بھوکی پیاسی گرمی میں کھڑی رہتی ہیں، جبکہ صرف سفارش پر ہی لوگوں کو پیسے دیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ DC کشمور، SSP کشمور اور SHO گٹو معاملے کا نوٹس لے کر سیلاب برسات متاثرین خواتین کے پیسوں پر کٹوتی کا نوٹس لے اور ملوث افراد کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ چیف آرگنائزر پریس کلب جوہر آباد ملک عمر دراز جویا کی زیر قیادت تحصیل پریس کلب شہاب، پریس کلب جوہر آباد، وادی سون پریس کلب نوشہرہ اور فیڈرل یونین آف جرنلسٹ عہدیداران اور ممبران نے CEO ایجوکیشن خوشاب ملک احسان احمد عوام سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران CEO ایجوکیشن خوشاب نے تمام صحافی برادری سے تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ آپ لوگ مجھ سے جو آج عزت دے رہے ہیں مجھے ہمیشہ یاد رہے گی۔ انہوں نے کہا انشاءاللہ ضلع خوشاب کے تعلیمی معیار کو بہتر بنانے کے لیے بھرپور کوشش کروں گا۔ انشاءاللہ ایک تاریخ رقم کر کے جاؤں گا۔ محکمہ تعلیم کی ماضی کی ناقص تعلیمی معیار پر بات کرتے ہوئے وہ آپ دیدہ ہو گئے۔ میرا بطور CEO ایجوکیشن خوشاب تمام اسکولوں کے ہیڈ ماسٹر صاحبان اور اساتذہ کرام کو ہدایت جاری کروں گا کہ 5 وقت کی نماز کو اپنا پہلا فرض میں شامل کیا جائے تاکہ طالب علم بھی نماز کے پابند ہو، اور یہی ہمارا اس دنیا میں آنے کا مقصد ہے۔ تلہار سندھ ترقی پسند پارٹی کی جانب سے بارش اور سیلاب متاثرین کی مدد نہ کرنے اور تلہار میں بجلی اور گیس کی لاڈ شیڈنگ اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے امدادی رقم میں کٹوتی کرنے کے خلاف ضلع بدین کے صدر راجہ خواجہ شاہ نواز سیال اسلم
राजा तहबूर शरीफ समूह शौकत इमरानी की रहनुमाई में टंडू बागो रोड से रैली निकाली गई। धरने से खिताब करते हुए सिंध तरक्की पसंद पार्टी के रहनुमा ने कहा कि सिंध को पीपल्स पार्टी ने डुबोया है, बारिशें कम पड़ी हैं, जानबूझकर सिंध के शहरों को डुबोया गया, इनकी माली मदद भी नहीं की जा रही, इमदादी कार्रवाइयाँ भी ताहाल शुरू नहीं की गई और ना ही इमदाद दी जा रही है। पुरअमन एहतजाज करने पर FIR दर्ज कर दी जाती है। सिंध भर में लाकानूनियत का राज है। मुतालबा करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, आर्मी चीफ और आला अहदेदारान से सिंध में बारिश और सैलाब मुतासरीन की मदद करके तलहाल में बिजली और गैस की लॉट शेडिंग खत्म करके वजीफा लेने वाले मुस्तहिक औरतों की इमदादी रकम में कटौती बंद की जाए। सिविल सोसाइटी खारान के ज़ेर एहतमाम रखशान यूनिवर्सिटी ऑफ खारान के नोटिफिकेशन के इजरा और सब कैंप खारान में मसाइल के हवाले से एक रैली शहीद तवाब अकबर बुख्ती स्टेडियम से निकाली गई। रैली में तलबा और तलबात, सिविल सोसाइटी, आल पार्टी समेत दीगर तबका फिक्र के लोगों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। रैली के मुकर्रिरीन ने खिताब करते हुए कहा, आज का ये अजीम उलशान रैली इस बात की सबूत है कि हरान पढ़ाना चाहता है। हमारे बच्चों को किताब और कलम की ज़रूरत है। यूनिवर्सिटी सब कैंपस हरान के ज़बू खाली का जिम्मेदार SHEO और प्रोजेक्ट डायरेक्टर को करार देते हुए मुतालबा किया गया कि इनके अदब, दिलचस्पी और माली बेज़ाब्तगियों की वजह से आज यूनिवर्सिटी सब कैंपस के मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा को रिहाइशगाह और तालिबों को हॉस्टल की सहूलियत मुयस्सर नहीं की गई। सरगोदा से खबर शामिल करते हैं। आपको बताएं, सरगोदा में पटवारी राज कायम अपने मनपसंद रेट पर पहले से ही अपने प्राइवेट एजेंट्स और मुंशियों के जरिए फिक्स कर रखे हैं, जिसमें सिंगल स्टोरी घर, डबल स्टोरी घर, सफ़ेद प्लाट और प्लॉट जो है उसकी रकम 70 से 80 हज़ार रुपये फ़र्द का जो लिया जाता है। तफसीलात ब्यूरो चीफ साजिद शाकिर से। जी साजिद, बताइएगा क्या मज़ीद तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, सरगोदा में भी पटवारियों ने रिश्वत का बाजार गर्म कर रखा है। अपने मनपसंद रेट पहले से ही अपने प्राइवेट एजेंटों और मुंशियों के जरिए फिक्स कर रखे हैं, जिसमें सिंगल स्टोरी घर, डबल स्टोरी घर, सफेदा प्लाट की रिपोर्ट तैयार करने के लिए 70 से 80 हज़ार रुपया बतौर रिश्वत हर फर्द का लिया जाता है, जिसमें हुकूमती खजाने को लाखों का नुकसान पहुंचाया जा रहा है। जिसमें साबका पटवारी शौकत गोंदल चक 50 पहले नंबर पर हैं। जराये से पता चला कि चंद दिन पहले शौकत गोंदल पटवारी चक 50 मुस्तफाबाद की 3 फर्द जारी की हैं, जो कि मौके पर मकान तैयार शुदा हैं। फी फर्द का 80 हज़ार रुपए के हिसाब से वसूल किया है और इस पर सफेदा प्लाट की रिपोर्ट बनाकर दी है, जिसका इंतकाल नंबर 7801 और इसकी रजिस्ट्री भी पास हो चुकी है। चक 50 मुख्तलिफ मकानात को सफेदा और बगैर नक्शे के दर्जनों के हिसाब रजिस्ट्री करवा रखी हैं, जिसमें कौमी खजाने को लाखों का नुकसान पहुंचाया गया। कमिश्नर सरगोदा और डिप्टी कमिश्नर सरगोदा डायरेक्टर एंटी करप्शन से मुतालबा है कि इसके खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए और लूटा हुआ पैसा वापस कौमी खजाने में जमा करवाया जाए। जी, बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत कोयटा में 2 मुख्तलिफ फायरिंग के वाक़यात पेश आए। इनके वाक़यात में 4 दहशतगर्द हमले में 7 अफराद मारे गए। मारे जाने वाले अफराद की लाशों को सिविल अस्पताल कोयटा मुंतकिल कर दिया गया। तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे राजेश कुमार से। जी बताइएगा राजेश, ये कहाँ फायरिंग के वाक़यात पेश आए और जो अफराद मारे गए हैं क्या इनकी शिनाख्त हो सकी है? जी, बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत कोयटा में 2 फायरिंग के मुख्तलिफ वाक़यात पेश आए हैं। फायरिंग के 2 मुख्तलिफ वाक़यात में 4 दहशतगर्द समेत 7 अफराद मारे गए हैं। फायरिंग का पहला वाक़या कोयटा के रेलवे कॉलोनी में पेश आया, जहां पर नामालूम अफराद ने एक गाड़ी पर फायरिंग की। फायरिंग की जद में 2 बच्चों समेत 3 अफराद जांबाक हो गए। फायरिंग के वाक़े की इत्तला मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची, जहां पर उन्होंने लाशों को कोयटा सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। जबकि ये भी आपको बताता चलूँ, ये जो फायरिंग का वाक़या पेश आया है जिसमें 2 बच्चों समेत 3 अफराद जांबाक हुए, ये डॉक्टर नासिर के बेटे थे जो किसी शादी की तकरीब में गए थे। वहाँ से वापस आ रहे थे कि नामालूम अफराद ने इनकी गाड़ी पर फायरिंग कर दी है। जबकि इसके हवाले से पुलिस का ये कहना है कि इस वाक़े के बाद इलाके की नाकाबंदी करके मुल्ज़मान की तलाश शुरू कर दी है। जबकि दूसरी जानिब कोयटा के हज़ारगंजी के इलाके में CTD ने कार्रवाई की है। कार्रवाई के दौरान 4 दहशतगर्द मारे गए हैं। जबकि ये भी आपको मैं बताता चलूँ, ये जो कार्रवाई अमल में लाई गई है, CTD का कहना है कि दहशतगर्दों की इत्तला मिली थी, जिसके बाद उन्होंने वहाँ पे कार्रवाई की है। कार्रवाई के दौरान दहशतगर्द और CTD के एहलकारों के दरमियान कोई आधे घंटे तक मुसलसल फायरिंग का सिलसिला जारी रहा। फायरिंग के बायस 4 दहशतगर्द मारे गए। मारे जाने वाले दहशतगर्दों से भारी मिकदार में मंशियात
اور اسلحہ بھی برآمد کیا گیا ہے، جبکہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے جو یہ منشیات ان دہشت گردوں سے برآمد کی گئی ہے، یہ منشیات وہ کوئٹہ کے سے جو کراچی کے منتقل کی جا رہی تھی۔ اور یہ بھی آپ کو میں بتاتا چلوں، برآمد کی جانے والی منشیات میں 27 کلو گرام ہیروئن اور اس کے علاوہ 17 راؤنڈ اور اسلحہ بارود وغیرہ بھی برآمد کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جب مزید سی ٹی ڈی کا کہنا ہے کہ یہ جو 4 دہشت گرد مارے گئے ان کا کلدن تنظیم سے تعلق تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان 4 دہشت گردوں کی لاشوں کو سخت سیکیورٹی میں سول اسپتال کوئٹہ منتقل کر دیا گیا، اور سی ٹی ڈی کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس حوالے سے اس علاقے میں مزید سرچ آپریشن جاری ہے، مزید دہشت گردوں کی گرفتاری چند دنوں میں متوقع ہے۔ جی آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں تھانہ فورٹ عباس کے منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی، مخبر کی اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے بھاری مقدار میں منشیات برآمد کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا گیا۔ تھانہ فورٹ عباس کے منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی، مخبر کی اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے 1 کلو 150 گرام چرس برآمد کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ڈی ایس پی ندیم اقبال کا کہنا تھا کہ پولیس نے اپنی مدعیت میں مقدمہ درج کر کے مزید کارروائی کا آغاز کر دیا ہے، اور ہمارے مشن منشیات جیسی لعنت سے پاک کرنا اولین ترجیح ہے۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، مزید اپڈیٹ رہنے کے لیے دیکھتے رہیے GM اردو۔